सिद्धार्थ पार्ट 4 चैप्टर 4 निर्वाण। जब सिद्धार्थ वो कुंज छोड़ चला जहाँ तथागत गौतम बुद्ध रहता था और जहाँ गोविंद भी रह गया था, तो उसे यूँ लगा कि जैसे वो अपनी गुज़श्ता ज़िंदगी को भी इसी कुंज में छोड़ कर जा रहा है। जब वो रास्ते पर धीरे धीरे चलता जा रहा था तो उसका दिमाग ख़यालात से पुर था। वो गहरी सोच में डूबा हुआ था, यहाँ तक कि ये एहसास उस पर हावी हो गया और वो इस मुकाम पर पहुँच गया जहाँ वो असबाब पहुँचाने लगा, क्योंकि उसे महसूस हुआ कि असबाब को पहुँचाना ही दरअसल सोचना है, और सिर्फ सोच के ज़रिए ही से एहसास इल्म बनता है और गुम हो जाने से बचता है, हकीकी हो जाता है और पुख्ता होने लगता है। सिद्धार्थ अपने रास्ते पर चलते हुए गहरी सोच में डूबा हुआ था। उसे एहसास हुआ कि अब वो नौजवान न था, मर्द बन चुका था। उसे एहसास हुआ कि कोई चीज़ उसे पीछे छोड़ गई है, जैसे वो पुरानी कैंचली जो सांप झाड़ देता है। कोई चीज़ थी जो अब उसमें ना रही थी, ऐसी चीज़ जो अवाइल उम्र से उसके साथ चली थी, उसका हिस्सा थी। ये ख्वाहिश थी उलमा से मिलने की और उनसे तालीम हासिल करने की। वो उस आखिरी मौल्लम से मिल चुका था और उसे भी छोड़ चुका था, जो बेहतरीन और सबसे ज़्यादा दाना और मुक़द्दस तरीन था। बुद्ध था, सिद्धार्थ को उसे भी छोड़ना ही था। उसकी तालीमात सिद्धार्थ के लिए काबिल कबूल न थी। आहिस्ता आहिस्ता वो अपने रास्ते पर सोचता हुआ चला जा रहा था और अपने आप से सवाल कर रहा था, तुम उन तालीमात से, उन तालीम देने वालों से क्या सीखना चाहते थे? और उसने सोचा, मुझे ज़ात की तलाश थी, मैं उसकी नौइयत और फितरत के बारे में सीखना चाहता था। मैं चाहता था कि उस ज़ात से निजात पा लूँ, उसको मुसख्खर कर लूँ, मगर मैं उस पर फ़तह ना पा सका। मैं तो बस उसे धोखा दे सका, उससे भागता रहा, उससे छिपता फिरा। वाकई दुनिया की कोई चीज़ मेरे ख़यालात पर इस तरह तारी नहीं हो गई जैसे ये ज़ात, ये पहेली कि मैं ज़िंदा हूँ, कि मैं यकता हूँ और बाकी तमाम लोगों से अलहदा और मुख्तलिफ हूँ, कि मैं सिद्धार्थ हूँ और मैं दुनिया की किसी चीज़ के बारे में इतना कम नहीं जानता जितना इस सिद्धार्थ के बारे में, अपने बारे में। सोचने वाला अपने रास्ते पर चलते चलते अचानक रुक गया और इस ख़याल की गिरफ्त में आकर खड़े का खड़ा रह गया, और उस ख़याल से फ़ौरन एक ख़याल और उभरा, और वो ये था, जिस वजह से मैं अपने बारे में कुछ नहीं जानता, जिस वजह से सिद्धार्थ मेरे लिए अजनबी और अनजान रहा, वो ये है, उसकी वजह सिर्फ़ एक बात है कि मैं अपने आप से डरता था। मैं खुद अपने आप से भागता रहा। मैं ब्रह्म और आत्मा को ढूंढता रहा। मैं अपने आप को तहस नहस कर देना चाहता था, अपने आप से अलग होना चाहता था, ताकि उस नामालूम बातन को मालूम करूं जो तमाम अशिया का मरकज़ है, जो आत्मा है, जो हयात है, मुतलिक है, अलोही है। मगर ऐसा करने में मैंने अपने आप को रास्ते में खो दिया। सिद्धार्थ ने अपने चारों तरफ देखा। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट खेलने लगी और उसके सारे वजूद में एक बहुत लंबी नींद से जागने की कैफियत फैल गई। फ़ौरन ही वो तेज़ तेज़ चलने लगा, इस आदमी की तरह जिसे पता हो कि क्या करना है। हाँ, उसने गहरा सांस लेते हुए सोचा, अब मैं सिद्धार्थ से भागने की कोशिश नहीं करूँगा। मैं अपने ख़यालात, आत्मा और उस दुनिया के दुखों के लिए वक्फ़ नहीं करूँगा। मैं अपने आप को मलियामेट और तबाह नहीं करूँगा और इन खंडरों के सरबस्ता राज मालूम करूँ। अब मैं ऋग्वेद और अथर्ववेद और संन्यास और दूसरी तालीमात हासिल नहीं करूँगा। अब मैं अपने आप से सीखूँगा और अपना आप शागिर्द बनूँगा। मैं अपने आप से ही सीखूँगा कि सिद्धार्थ में क्या असरार हैं। उसने चारों तरफ नज़र डाली, जैसे दुनिया को पहली मर्तबा देख रहा हो। दुनिया कितनी हसीन थी, अजनबी, नामालूम और पुरसरार। यहाँ नीला रंग था, जर्द रंग था, सब्ज़ रंग था। आसमान और दरिया, जंगल और पहाड़, सब के सब हसीन, सब पुरसरार, सहरंगेज़, और इन सब के दरमियान वो यानी सिद्धार्थ जो जा चुका था और अपनी मंजिल की जानब गामज़न था। ये सब कुछ, ये नीला और जर्द, ये दरिया और जंगल पहली दफ़ा सिद्धार्थ की आंखों के सामने से गुजरे। अब ये माया का जादू ना था, अब ये माया का जाल ना था, अब ये ज़ाहरी दुनिया के नज़ारों का इत्तफ़ाक़ी तनों या बेमानवियत ना थी, जिससे अमीक फ़िक्र रहने वाले ब्राह्मण नफ़रत करते थे
کیونکہ وہ کثرت کو ٹھکراتے تھے اور وہ وحدت کی جستجو کرتے تھے۔ دریا تو دریا تھا، اور اگر سدھارتھ کے اندر کا یکتا اور عبد اس نیلا ہٹ اور اس دریا میں زندہ تھا، تو یہ ابدی اور الوہی منشا کا کرشمہ تھا کہ نیلا ہو اور زرد ہو، اور آسماں ہوں اور جنگل ہوں، اور یہاں سدھارتھ ہو۔ معنی اور حقیقت کہیں بہت دور چیزوں کے پیچھے چھپے ہوئے تھے، پہلے ان کے اندر تھے، ان سب کے اندر تھے۔ میں بھی کس قدر بہرا اور احمق رہا ہوں، اس نے تیز تیز چلتے سوچا۔ جب بھی وہ چیز پڑھتا ہے جو وہ سیکھتا تھا، تو وہ اس کے حروف اور اعراب سے نفرت نہیں کرتا اور ان کے نظر کا دھوکہ قرار نہیں دیتا، جیسے کہ وہ حادثاتی اور بے مصرف چھلکے ہوں، بلکہ وہ ان کو حرف بحرف ہجے کر کے پڑھتا ہے، ان سے محبت کرتا ہے۔ مگر میں جو دنیا کی کتاب پڑھنا چاہتا ہوں اور اپنی ذات کی کتاب پڑھتا چاہتا تھا، میں ان حروف اور ان اشارات سے نفرت کرنے لگا تھا۔ میں ظاہر دنیا کو نظر کا دھوکہ کہتا تھا، میں اپنی آنکھوں اور اپنی زبان کو محض ایک اتفاق گردانتا تھا۔ اب یہ ختم ہو گیا، میں جاگ گیا ہوں، میں واقعی جاگ گیا ہوں، اور دراصل آج پیدا ہوا ہوں۔ لیکن جب یہ خیالات سدھارتھ کے ذہن سے گزر رہے تھے، تو وہ اچانک یہاں ساکت کھڑا ہو گیا، جیسے اس کے راستے میں سانپ پڑا ہو۔ پھر اچانک اس بات پر یہ بھی بات واضح ہوئی، وہ اس شخص کے مانند تھا جو لمبی نیند سے جاگا ہو یا نوزائیدہ ہو، اسے اپنی زندگی از سر نو شروع کرنا تھی۔ آج صبح جب وہ جٹاون میں تداگت کے کنج سے نکلا تھا، تو وہ اپنی ہی جانب چلا تھا۔ یہی اس کا ارادہ تھا، اور اسے یہ بالکل فطری بات معلوم ہوتی تھی کہ اتنے برسوں کے سنیاس کے بعد اپنے گھر اور اپنے باپ کے گھر لوٹ جائے۔ لیکن اب جب کہ وہ اس طرح ساکت کھڑا ہوا تھا جیسے اس کے راستے میں سانپ پڑا ہو، اسے یہ خیال بھی آیا کہ اب وہ نہیں ہوں جو کہ تھا۔ میں سنیاسی نہیں ہوں، میں راہب نہیں ہوں، میں برہمن نہیں ہوں۔ میں اپنے باپ کے گھر جا کر کیا کروں گا؟ پھر پڑھنے لگوں گا اور اسی طرح چڑھاوے پہ چڑھایا کروں گا، یوگ آسن جمایا کروں گا۔ یہ سب کچھ اب میرے لیے ختم ہو چکا ہے۔ سدھارتھ ساکت کھڑا رہا اور ایک لمحے کے لیے برف کی طرح ٹھنڈا پڑ گیا، یہ سوچ کر کہ وہ کس قدر اکیلا ہے۔ وہ من ہی من میں کانپ اٹھا، جیسے وہ کوئی ننھی سی چڑیا یا خرگوش ہو۔ وہ کتنے برس سے بے گھر تھا، مگر یہ خوفناک احساس آج ہی ہوا تھا۔ پہلے تو وہ حالت کشف میں بھی اپنے باپ کا بیٹا بنا رہا تھا، اسی کی طرح اعلیٰ ذات کا برہمن اور دھارمک آدمی۔ اب وہ محض سدھارتھ تھا، سدھارتھ جو جاگ چکا تھا اور اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ اس نے لمبا سانس بھرا اور جھرجھری لی۔ کوئی بھی اس قدر تنہا نہیں تھا۔ اب اس بات کا پابند نہ تھا کسی اعلیٰ ذات کا فرد کوئی ہنرمند کاریگر بنے تاکہ کسی برادری کا جزو بن سکے اور اس کی زبان اور انداز میں پناہ حاصل کرے۔ وہ برہمن نہ تھا کہ برہمنوں کی زندگی میں شریک ہو سکے، وہ سنیاسی نہ تھا کہ سادھو بن سکے، لیکن گھنے جنگلوں میں چھپے ہوئے جوگی بھی اتنے اکیلے نہ تھے۔ وہ بھی کسی طبقے کے فرد تھے۔ گووند تو بھکشو بن گیا تھا اور سینکڑوں ہزاروں بھکشو اس کے بھائی تھے۔ اسی کا سا لبادہ اوڑھتے تھے، اس کے عقائد میں شریک تھے، اس کی زبان بولتے تھے، مگر وہ جو کہ سدھارتھ تھا، وہ کہاں تھا؟ وہ کس کی زندگی میں شریک تھا؟ وہ کس کی زبان میں بات کر سکتا تھا؟ اور اس لمحے جب اس کے ارد گرد کی دنیا پگھلنے لگی، تو وہ اس طرح تنہا کھڑا تھا جیسے آسمانوں میں ستارہ اور برف سی نراشا اس پر غالب پا رہی تھی۔ مگر اس کے باوجود وہ اسی شدت و یقین کے ساتھ ثابت قدم تھا۔ یہ اس کے جاگنے کی آخری جھرجھری تھی، اس کی پیدائش کا آخری درد۔ فوراً ہی وہ آگے بڑھ گیا اور چلنے لگا، جلدی اور پھر بے صبری سے، مگر گھر کی جانب نہیں، نہ واپس اپنے باپ کے پاس۔ وہ پیچھے مڑ کر نہیں دیکھ رہا تھا۔ سدھارتھ آگے جا رہا تھا، سدھارتھ آگے جا رہا تھا۔